तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। लेकिन मददगार यानी रूहुल कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुम्हें कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। इससे क्या मुराद है? क्या सबूत है कि मसीह जो मददगार भेजेगा वो कोई दूसरा नबी नहीं, जी हाँ, कोई दूसरा नबी नहीं बल्कि रूहुल कुद्स है। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदेद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। अभी हम यूहन्ना की इंजील के 14वें बाब का मुतालिया कर रहे हैं और आज हम इसकी 15वीं आयत से 31वीं आयत तक मुतालिया करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदेद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, खुदा का शुक्र। शुक्रिया। साथ ही मैं स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदेद कहूंगा। भाई, आज का प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं एक मसीही नज़म के अशार पढ़ना चाहूंगा जो यीशु के साथ ताल्लुक में एक ईमानदार के मुकाम के बारे में है। शायर लिखता है, क्योंकि हमारा खुदावंद सर है और हम उसमें भरे हैं, इसलिए हर डर, बेयकीनी और दुख को जाने दो। वो हमसे पहले आसमान पर गया और उसकी बदौलत हम आसमानी मुकामात पर बैठे हैं। रूह के जरिए हम अपने कादर मुतलिक सर को मिल पाए हैं और हम सब मुसलसल उस वफादार की छवि के मुताबिक तब्दील हो रहे हैं। अब फजल हमें इस रास्ते पर कायम रखता है जब तक हम अपनी आंखों से ना देखें और उसके रहम के लिए उसका शुक्र अदा करें। क्या आप जल्दी से इन इशार के बारे में बता सकते हैं? वाकई ये दिल के लिए तसल्ली बख्श और इत्मीनान दे अल्फाज हैं, क्योंकि हमारे सर ये जमीन नहीं है। और किसी ने एक मर्तबा कहा कि वो इंसान जिसका सर आसमान पर है कब्र में उतरने से नहीं डरता, क्योंकि खुदावंद हमारा सर आसमान पर है और हमें अपने सर फख्र से बुलंद रखने चाहिए। क्योंकि खुदावंद मेरा सर आसमान पर है, मुझे कुछ खौफ नहीं कि जमीन पर मेरे साथ क्या होगा। सही भाई यूसुफ, अब मैं 15वीं आयत से 26वीं आयत तक पढ़ूंगा, फिर हम इस पर बातचीत करेंगे। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे, और मैं बाप से दरखास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूह हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना इसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। मैं तुम्हें यतीम न छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आऊंगा। थोड़ी देर बाकी है कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, मगर तुम मुझे देखते रहोगे, क्योंकि मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहोगे। उस रोज तुम जानोगे कि मैं अपने बाप में हूं और तुम मुझ में और मैं तुम में। जिसके पास मेरे हुक्म हैं वो इन पर अमल करता है, वही मुझसे मोहब्बत रखता है, और जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो मेरे बाप का प्यारा होगा, और मैं उससे मोहब्बत रखूंगा और अपने आप को उस पर जाहिर करूंगा। उस यहूदा ने जो इस्करियोती ना था उससे कहा, ऐ खुदावन, क्या हुआ कि तूने अपने आप को हम पर तो जाहिर किया चाहता है मगर दुनिया पर नहीं? यीशु ने जवाब में उससे कहा, अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो वो मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ सुकूनत करेंगे। जो मुझसे मोहब्बत नहीं रखता वो मेरे कलाम पर अमल नहीं करता, और जो कलाम तुम सुनते हो वो मेरा नहीं बल्कि बाप का है जिसने मुझे भेजा। मैंने ये बातें तुम्हारे साथ रहकर तुमसे कहीं, लेकिन मददगार रूहुल कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। ये वाज़ेह है कि रूहुल कुद्स इस गुफ्तगू का मरकज था। खुदावंद ने रूहुल कुद्स का तारुफ मददगार के तौर पर क्यों कराया जबकि वो अपने शागिर्दों को अपने आसमान पर जाने का ऐलान करता है? चूंकि शागिर्द खुदावंद से
वाकई ही प्यार करते थे और उनके दिल खुदावंद से जुड़े थे, और ये जानना उनके लिए तकलीफ दे था कि वो उन्हें छोड़कर जा रहा है। इसलिए मसीह उनके खौफ को रफा करके उन्हें ये पैगाम देना चाहता था कि वो अकेले नहीं होंगे, बल्कि वो उनके लिए मददगार भेजेगा जो उनके साथ राब्ता कायम करेगा। हम खुदा के कलाम के बाकी हवाला जात से सीखेंगे कि रूहुल कुद्स हमें कादर मुतलक सर यानी यीशु मसीह से कैसे जोड़ता है, जिसका जिक्र आपने पहले खूबसूरत नज़म में किया है। और खुदावंद उनसे कहता है, मैं जिस्मानी तौर पर तुम्हारे साथ नहीं होऊंगा, लेकिन रूहुल कुद्स की मदद से तुम मुझे अपने दिलों में देखोगे। जब मैं रूहुल कुद्स को भेजूंगा तो तुम मेरे साथ राब्ते को कायम कर सकोगे। और खुदावंद ने रूहुल कुद्स का हवाला दूसरे मददगार के तौर पर दिया है, और यूनानी में लफ्ज दूसरे के लिए दो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। पहले लफ्ज का मतलब है मुख्तलिफ किस्म का दूसरा, और दूसरे लफ्ज का मतलब है इसी किस्म का दूसरा। बाप ने दूसरे लफ्ज का इस्तेमाल किया जिसका मतलब है कि बेटा और रूहुल कुद्स एक ही किस्म के हैं। मसीह ने हमारे मददगार रूहुल कुद्स की 3 खुसूसियात बयान की। पहली, वो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। दूसरा, वो तुम्हारे साथ सुकूनत करेगा। तीसरा, वो तुम में बसा रहेगा। रूहुल कुद्स और ईमानदारों के बीच रिश्ते के हवाले से इन 3 की क्या अहमियत है? यहाँ मसीह और रूहुल कुद्स के दरमियान मुआजना किया गया। मसीह शागिर्दों के साथ थोड़े अरसे के लिए रहा, जो 3 साल साथ रहने के बाद उसकी जुदाई को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। इसलिए मसीह ने उनसे वादा किया कि मददगार 30 या 300 साल नहीं, बल्कि जब तक वो जमीन पर रहेंगे उनके साथ रहेगा, सकूनत करेगा। और जब तक कलीसिया जमीन पर है, रूहुल कुद्स उनके साथ रहेगा। शागिर्दों में बसे रहने के तीसरी खुसूसियात के बारे में हम मसीह को शागिर्दों से ये कहते हुए तसव्वुर करते हैं कि मैं तुम्हारे साथ हूं पर तुम में बसा नहीं हूं, मगर जब रूहुल कुद्स आएगा ना सिर्फ वो तुम में रहेगा बल्कि सुकूनत करेगा, बल्कि तुम उससे अपने अंदर बस जाने का शर्फ हासिल करोगे। मसीह इंसानी जिस्म के साथ शागिर्दों में नहीं बस सकता था, लेकिन रूहुल कुद्स जो इलाही शख्सियत के तौर पर आता है, शागिर्दों में बसेगा। खुदावंद के ये कहने का क्या मतलब है? थोड़ी देर बाकी है कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, मगर तुम मुझे देखते रहोगे, चूंकि मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहोगे। इससे मुराद यही हकीकत है जिसका जिक्र अभी हमने किया। शागिर्द उसे अपनी आंखों से नहीं देखेंगे, उसने उन्हें मुतबादल जरिया दिया जिससे वो उसे देखेंगे। थोड़ी देर बाकी है कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, मगर तुम मुझे देखते रहोगे, क्योंकि मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहोगे। हम इन अल्फाज को मसीह के जी उठने के वाक़े के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जब सिर्फ शागिर्दों ने उसे देखा और दुनिया में जी उठने के बाद उसे किसी ने भी नहीं देखा, और ना ही देखेंगे उस वक्त तक जब तक वो कुदरत और जलाल के साथ दुश्मन की अदालत करने ना आएगा। मसीह खुदा में पिन्हा है, वो ना दिखेगा और ना ही जाहिर होगा सिवाय जब वो कुदरत और जलाल के आएगा। अगर मसीह के जी उठने के बाद दुनिया के अलावा सिर्फ शागिर्दों को खुदा के देखने से आधा मामला समझ आता है, तो हमें ये मामला 2000 साल में समझ आता है, जिसमें दुनिया मसीह को नहीं देख सकती सिवाय ईमानदारों के जो ईमान की नजर से देखते हैं। दूसरे ग्रंथियों में लिखा है, मगर जब हम सबके बेनकाब चेहरों से खुदावंद का जलाल इस तरह मुनक्कस होता है जिस तरह आईने में, तो इस खुदावंद के वसीले से जो रूह है, हम उसी जलाल में दर्जा बदर्जा बदलते जाते हैं। 20वीं आयत में लिखा है, उस रोज तुम जानोगे कि मैं अपने बाप में हूं और तुम मुझ में और मैं तुम में। आप इस आयत के मुतालिक बताइए। दरअसल मसीह रूहुल कुद्स के उस दिन की बात कर रहा है जिसमें हम आजकल के दिनों में रहते हैं। जब खतूत में उस जोर की बात की जाती है तो वो खुदावंद के दिन का हवाला जलाल के दिन से देता है। मसलन पालूस तीमुथियुस के दूसरे खत में इस दिन का जिक्र करता है और कहता है कि खुदावंद उसे ये बख्शे कि इस दिन उस पर खुदावंद का रहम हो और मेरे वास्ते रासबाजी का ताज रखा हुआ है जो आदिल मुंसिफ यानी खुदा मुझे उस दिन देगा। सो खतूत में ये इजहार बयान उस दिन ऐसे दिन का हवाला देता है जिस दिन हम मसीह के तख्त के सामने खड़े होंगे, लेकिन यूहन्ना की इंजील में मसीह उस रोज का हवाला उस अरसा से देता है जिसका आगाज रूहुल कुद्स के जमीन पर आने से होता है और हमारे वक्त तक उसकी तौसी होती है। जैसे मसीह ने कहा, इस अरसे में तुम जानोगे कि मैं बाप में हूं और तुम मुझ में और मैं तुम में। भाई, हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और वापस आकर मेहमानों से सवाल पूछेंगे। नाज़रीन, अगर आपके कोई सवालात हैं तो स्क्रीन पर दिए गए पते पर आप हमें अरसाल करें। खुदा उनके फजल से हम इसका जवाब जरूर देंगे। एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। खुशामदीद। आइए अब चलते हैं मेहमानों की तरफ और उनसे सवाल पूछते हैं। जी, कौन पूछेगा सवाल? आयत 16 में मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि बाप उन्हें एक दूसरा मददगार भेजेगा।
بھائی یوسف اس کو بیان کریں کہ یہ مددگار روح القدس ہے۔ میرے سوال کا پہلا حصہ یہ ہے کہ کیا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ مددگار روح القدس کے علاوہ کوئی اور شخص ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ مددگار کوئی نبی یا رسول ہے جو مسیح کی آمد کے بعد خدا کی طرف سے بھیجا گیا؟ میرے سوال کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ اگر وہ مددگار روح القدس ہے تو روح القدس کو بھیجنے سے پہلے مسیح کو آسمان پر کیوں جانا تھا؟ ٹھیک ہے جی بھائی یوسف۔ یہ مددگار روح القدس ہے اور یسوع نے واضح طور پر کہا میں تمہیں دوسرا مددگار بخشوں گا کہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے۔ ذرا سوچئے، اگر یہاں مددگار کے معنی کسی نبی کے ہیں تو وہ ایسا نبی کیسے ہو سکتا ہے جو کسی کو نظر نہ آئے وہ غائب نہیں ہو سکتا اور نہ کوئی اسے جانے؟ اور دوسرا حوالہ جو ہم پڑھتے ہیں جو مزید بیان کرتا ہے کہ مسیح ہمیں پیرکلٹ یعنی کہ ایک مددگار بھیجے گا۔ اور کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسیح نے اس دوسرے نبی کو بھیجے گا؟ اور تیسری بات یوحنا 16:14 میں مددگار کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ میرا جلال ظاہر کرے گا اس لیے کہ مجھ ہی سے حاصل کر کے وہ تمہیں خبر دے گا۔ اور کیا وہ ان باتوں پر اتراتا ہے کہ وہ مسیح کا جلال ظاہر کرتا ہے؟ دوسرے نبی کا تصور مزاح خیز ہے اور اس میں کوئی حقیقت نہیں۔ اس کو سیدھے سادھے طریقے سے پڑھ کر ہم دعویٰ کر سکتے ہیں کہ وہ مددگار روح القدس ہے جس کے بارے میں مسیح نے بڑے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ ہوگا اور وہ تمہارے ساتھ ہوگا اور تمہارے اندر رہے گا، اور یہ خدا کا روح ہے۔ اور میں کہوں گا کہ وہ روح القدس ہے جو ایمانداروں کے دلوں میں موجود ہے۔ اس سے پہلے کہ میں سوال کے دوسرے حصے کا جواب دوں، میں لفظ پیراکلیٹ کے معنی جاننا چاہوں گا جو روح القدس کے یونانی معنی ہے۔ پیراکلیٹ کے معنی ہے مددگار جو ہمارے ساتھ کھڑا رہتا ہے، اور اس لفظ کا ترجمہ اس واز میں 4 مرتبہ کیا گیا ہے۔ پہلی مرتبہ 14ویں باب کی 16ویں آیت میں، اور دوسری مرتبہ 14ویں باب کی 26ویں آیت میں، اور پھر تیسری مرتبہ 15ویں باب کی 26ویں آیت میں کیا گیا ہے، اور چوتھی مرتبہ 16ویں باب کی 7ویں آیت میں اس کا 4 مرتبہ ترجمہ کیا گیا اور اسے مددگار لکھا گیا ہے۔ اس کا ترجمہ وکیل کے طور پر کیا گیا۔ پہلے یوحنا کے دوسرے باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح راست باز۔ یہ جاننا بہت خوب ہے کہ آسمان پر ہمارا ایک وکیل، ایک مددگار، ایک پیراکلیٹ موجود ہے، اور ہمارے دلوں میں بھی ایک مددگار ہے۔ یعنی مسیح کے آسمان پر جانے کے بعد ہم نے کچھ کھویا نہیں ہے، یعنی آسمان پر ہمارا مددگار موجود ہے اور زمین پر روح القدس موجود ہے۔ سوال یہ ہے کہ روح القدس کو بھیجنے کے لیے مسیح کو آسمان پر جانا کیوں ضرور تھا؟ سوال کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ روح القدس بھیجنے سے پہلے مسیح کو آسمان پر کیوں جانا تھا؟ دوسرے الفاظ میں مسیح اور روح القدس دونوں ایک وقت میں زمین پر کیوں نہیں ہو سکتے؟ مسیح نے بہت بار کہا کہ روح القدس کے آنے سے پہلے مجھے آسمان پر جانا ہے۔ یوحنا 7 میں لکھا ہے کیونکہ روح القدس اب تک نازل نہ ہوا تھا، اس لیے کہ مسیح ابھی تک اپنے جلال کو نہ پہنچا تھا۔ اور یوحنا کے 16ویں باب میں مسیح نے کہا کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدے مند ہے، کیونکہ اگر میں نہ جاؤں گا تو وہ مددگار تمہارے پاس نہ آئے گا۔ ہمیں اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ مسیحیت کے 2 عنصر ہیں جو ماضی یا مستقبل میں خدا کے انسان کے ساتھ تعلق کو ظاہر کرتے ہیں۔ پہلا عنصر یہ ہے کہ مسیحیت میں خدا کے تخت پر ایک شخص جلال میں موجود ہے، اور وہ شخص خداوند یسوع مسیح ہے جو مجسم خدا ہے، جو انسانی شکل میں آسمان پر چڑھ گیا اور خدا کے تخت پر بیٹھ گیا۔ دوسرا عنصر یہ ہے کہ تثلیث کا ایک شخص زمین پر موجود ہے۔ اس کے برعکس پرانے عہد نامے میں وہ صرف عارضی طور پر چند افراد پر نازل ہوا تھا، پر اب روح القدس کا زمین پر گھر ہے۔ کیونکہ نجات سے پہلے اس کا زمین پر رہنا ناممکن تھا، وہ ایسے دل میں نہیں رہ سکتا جو گناہ سے ناپاک ہو، مگر آج جب اس دل پر خون کے چھینٹے گرائے گئے ہیں تو اسے تیل یعنی روح القدس سے مسح کیا جا سکتا ہے۔ آج ہمارے دل گناہوں سے پاک کیے گئے ہیں کیونکہ ان پر مسیح کا خون چھڑکا گیا ہے اور ان کو گناہوں سے صاف کیا گیا ہے۔ روح القدس ہمارے دلوں میں بس سکتا ہے، اور پرانے عہد نامے میں روح القدس کا دلوں میں بسنا ناممکن تھا کیونکہ تب تک مسیح مصلوب ہو کر آسمان پر نہیں چڑھا تھا۔ روح القدس پینتیکوست کے دن زمین پر آیا اور زمین پر موجود بدن کا آسمان پر موجود سر سے رابطہ قائم کیا۔ جی ہاں۔ مسیح کو آسمان پر جلال ملا۔ مطلب کہ میں کہوں گا کہ سر کے بغیر جسم نہیں بن سکتا، اور مسیح تب تک سر نہیں بنا جب تک وہ آسمان پر نہیں گیا۔ اب میں 22ویں آیت سے آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ اس یہودا نے جو اسکریوتی نہ تھا اس سے کہا، اے خداوند کیا ہوا کہ تو اپنے آپ کو تو ہم پر ظاہر کرنا چاہتا ہے مگر دنیا پر نہیں؟ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، اگر کوئی مجھ سے محبت رکھے گا تو وہ میرے کلام پر عمل کرے گا، اور
मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ सुकूनत करेंगे। जो मुझसे मोहब्बत नहीं रखता वो मेरे कलाम पर अमल नहीं करता। क्या आप बयान कर सकते हैं कि खुदा किस तरह उन लोगों के साथ रफाकत रखता है जो उससे मोहब्बत रखते हैं और रूहुल कुद्स की मदद से उसके कलाम पर अमल करते हैं? हम देखते हैं कि मसीह ने 3 मरतबा अपने कलाम पर अमल करने का जिक्र किया और इस पर जोर दिया, और 15वीं आयत में लिखा है कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। 21वीं आयत में वो मजीद कहता है कि जिसके पास मेरे हुक्म हैं और वो उन पर अमल करता है वही मुझसे मोहब्बत रखता है। इसीलिए इसके बाद उसने बरकत का ऐलान किया और कहा जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो मेरे बाप का प्यारा होगा। आयत 23 में उसने तीसरी मर्तबा कहा कि अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो वो मेरे कलाम पर अमल करेगा। गौर कीजिए कि यहाँ कलाम के मानी हुक्मों से ज्यादा गहरे हैं। लफ्ज हुक्मों का मतलब किसी के हुक्म की तामील करना है, लेकिन कलाम का मतलब बगैर किसी हुक्म के उस पर बराह रास्त अमल करना है। अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो वो मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा। गौर करें कि मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा और बाप और बेटा दोनों आकर उसके साथ सुकूनत करेंगे। लफ्ज सुकूनत का अंदाजे भी यहाँ बिल्कुल ऐसा ही है जैसे इस बाप के आगाज में हुआ है कि मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, और यूं लगता है मसीह हमसे कह रहा है कि तुम आसमान पर पहुंचने से पहले उससे महजूज हो। जमीन पर रहते हुए हम आसमान पर कैसे रह सकते हैं? वो जवाब देता, मेरा बाप तुमसे मोहब्बत रखेगा, मैं तुमसे मोहब्बत रखूंगा, मैं अपना आप तुम पर जाहिर करूंगा, हम तुम्हारे पास आएंगे और तुम में सुकूनत करेंगे। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि बाप, बेटा और पाकरू जो उनके साथ है आकर आपके दिल में सुकूनत करे? ये छोटे दर्जे का आसमान बन जाएगा और खुदा चाहता है कि आसमान को वहां ले आए जहां आप मौजूद हैं। 26वीं आयत में लिखा है, लेकिन मददगार यानी रूहुल कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। इससे क्या मुराद है कि बाप रूहुल कुद्स को मसीह के नाम से भेजेगा? यहाँ पर मसीह कहता है कि बाप पाक रूह को मसीह के नाम से भेजेगा, और 15वें बाप की 26वीं आयत में वो कहता है, लेकिन जब वो मददगार आएगा जिसको मैं तुम्हारे पास बाप की तरफ से भेजूंगा। बस हमें मालूम होता है कि बाप और मसीह दोनों रूह को भेजेंगे, और इनके इत्तेहाद बाप, बेटे और रूहुल कुद्स के इत्तेहाद को जाहिर करता है। जब आसमान पर चला गया और दूसरी बार उसे रूहुल कुद्स मिला, और जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से उसने बपतिस्मा लिया तो रूहुल कुद्स उस पर आकर ठहर गया। लेकिन जब वो आसमान पर चढ़ गया तो उसे दूसरी मर्तबा रूहुल कुद्स मिला, जिसे हम इमाल के दूसरे बाब की 33वीं आयत में देखते हैं। लिखा है, जब मसीह आसमान पर चढ़ गया और बाप से वो रूहुल कुद्स हासिल करके जिसका वादा किया गया था उसने ये नाजिल किया जो तुम सीखते और सुनते हो। मतलब कि मसीह ने अपनी जिंदगी कुर्बान करने से पहले अपनी कामलियत की बदौलत रूहुल कुद्स हासिल किया, जिसके बाद वो आसमान पर चढ़ गया और रूहुल कुद्स हासिल करके हम पर नाजिल किया। सो पहली मर्तबा उसने अपनी कामलियत की बदौलत रूहुल कुद्स को हासिल किया और दूसरी मर्तबा ईमानदारों पर नाजिल करने के लिए हासिल किया, ताकि ईमानदारों के बीच रास्ता कायम हो। सही जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। 27वीं आयत के अल्फाज हमारा हौसला बढ़ाते हैं। मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया तुम्हें देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरे। तुम सुन चुके हो कि मैंने तुमसे कहा कि जाता हूँ और तुम्हारे पास फिर आता हूँ। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते तो इस बात से कि मैं बाप के पास जाता हूँ तो खुश होते, क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है। हमें इस इत्मीनान के मुतल्लिक मजीद बताइए। इत्मीनान दो तरह के हैं। ये अल्फाज कि मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ उस इत्मीनान की तरफ इशारा करते हैं जो किसी को विरासत की तरह दिया गया हो, जबकि लफ्ज अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ उस इत्मीनान की तरफ इशारा करता है जो अलामती तौर पर रोजाना वजीफे की तरह दिया जाता है। और पहला इत्मीनान खुदा के साथ सुलह होने का एक वाज़ेह सबूत और हवाला देता है, क्योंकि हम रासबाज ठहराए गए हैं। बस जब हम अपने ईमान से रासबाज ठहरे तो खुदावंद के साथ अपने खुदाम यीशु मसीह के वसीले से सुलह रखें। और इसका मतलब यह है कि मैं खुदा के सामने आने से नहीं डरता, क्योंकि मैं रास ठहरा हूँ। और जब हम गुनाहगार थे तो खुदा से डरते थे, जैसे आदम डर के छुप गया। पर अब जब मैं रास ठहरा हूँ तो खुदावंद से क्यों डरूं? और मेरे पास उससे डरने की कोई वजह नहीं, क्योंकि मैं पहले से ही रास्त ठहरा हूँ। ईमान से रास्तबाज ठहरने की फजीलत से हमने खुदा से सुलह रखी है। वो इत्मीनान जो खुदाम ने हमारे लिए छोड़ा उस इत्मीनान से फर्क है जो बाइबल बयान करती है। खुदावंद का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है। और मसीह अपने शागिर्दों से कहता है कि ऐ भाइयों, तुम्हें याद है जब हम कश्ती में थे, तुम तूफान से परेशान थे
اور کیا تمہیں یاد ہے جب میں پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا؟ اگر تم روزانہ مجھ سے رفاقت رکھتے ہو میں تمہیں وہی اطمینان بخش سکتا ہوں جو میں نے تمہیں اس طوفان میں بخشا. میرے پاس آؤ، میں تمہیں وہی اطمینان بخشوں گا. میں روزانہ تمہیں اپنا اطمینان دوں گا تاکہ تم سمندر کے طوفان کی طرح اپنی زندگی کی مشکلات کا آسانی سے سامنا کر سکو. میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، خدا کے ساتھ صلح کا حوالہ دیتے ہیں جو ہمیں خدا کی عدالت سے بچاتی ہے. بالکل. جبکہ اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں سے مراد روز کا اطمینان ہے جو ہمیں زندگی کی مشکلات پر فتح بخشتا ہے. بالکل. اور مجھے اس صحیح. قابل بناتا ہے کہ گھبراؤں نہیں. بھائی ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ناظرین ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. خوش آمدید. آئیے اب چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں. کون سوال پوچھے گا؟ میرا ایک سوال ہے. جی پوچھیے. آیت 30 میں لکھا ہے اس کے بعد میں تم سے بہت سی باتیں نہ کروں گا کیونکہ دنیا کا سردار آتا ہے اور مجھ میں اس کا کچھ نہیں، لیکن یہ اس لیے ہوتا ہے کہ دنیا جانے کہ میں باپ سے محبت رکھتا ہوں اور جس طرح باپ نے مجھے حکم دیا میں ویسا ہی کرتا ہوں. اٹھو یہاں سے چلیں. دنیا کے سردار سے اس کا کیا مطلب ہے؟ بھائی یوسف دنیا کا سردار کون ہے؟ یہ لفظ دنیا کا سردار 3 مرتبہ بائبل میں آئے اور یہ تینوں مرتبہ یوحنا کی انجیل میں آئے. یہ باب 12، 14 اور 16 میں واضح طور پر استعمال ہوئے ہیں. یوحنا 12 میں لکھا ہے اب دنیا کا سردار نکال دیا جائے گا، جسے پتہ چلتا ہے کہ دنیا کا سردار برا شخص ہے صحیح، جو ابلیس ہے. اور 16ویں باب میں لکھا ہے کہ جب روح القدس آئے گا وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا. عدالت کے بارے میں اس لیے کہ دنیا کا سردار مجرم ٹھہرایا گیا ہے اور یہ واضح ہے کہ سردار ابلیس ہے. تو باب 12 اور 16 میں دونوں میں یہ واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ دنیا کا سردار. تو اس کا مطلب ہے کہ 14ویں باب میں ابلیس کا حوالہ دیا گیا ہے. 14ویں باب میں لکھا گیا ہے کہ دنیا کا سردار آتا ہے، مطلب کہ ابلیس ابھی آ رہا ہے لیکن مسیح میں اس کا کچھ نہیں. اور دوسرے الفاظ میں اس سردار اور مجھ میں کوئی رشتہ نہیں، اس کا مجھ سے کوئی کام نہیں. کچھ بھی نہیں. اور جب ابلیس ایمانداروں کی آزمائش لیتا ہے تو کبھی کبھار اسے ہمارے جسموں سے ایک واضح اور سخت پیغام مل سکتا ہے، لیکن جب اس نے مسیح کی آزمائش لی تو اسے جسم یا گناہ کی فطرت نہیں ملی کیونکہ مسیح گناہ سے پاک ہے اور اس میں کچھ نہیں. اس لیے کہ مسیح زمین پر وہ واحد انسان تھا جس میں کوئی برائی نہیں تھی. اس کے ماضی، حال یا مستقبل کے کوئی گناہ نہیں تھے جو معاف کیے جاتے. صحیح. مسیح پاک ہے اور بے داغ ہے. بالکل. میرا سوال 28ویں آیت کے دوسرے حصے سے متعلق ہے. اگر تم مجھ سے محبت رکھتے تو اس بات سے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں خوش ہوتے. اس کا کیا مطلب ہے؟ دوسرے لفظوں میں مسیح انہیں بتا رہا ہے کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو خوش ہو کہ میں باپ کے پاس جا رہا ہوں، پر میرا جانا تمہارے لیے تکلیف دہ ہے. لیکن اگر محبت رکھتے ہو تو تمہیں خوش ہونا چاہیے. جب مسیح نے کہا باپ مجھ سے بڑا ہے تو میں نے اس کی وجہ بیان کی. جیسے مسیح کہہ رہا ہو میں یہ دشمنی سے بھری دنیا چھوڑ کر ایک مختلف فضا میں جا رہا ہوں جو اطمینان اور پاکیزگی سے بھری ہے. تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ میں دشمنی اور نفرت سے بھری دنیا چھوڑ کر باپ کے پاس جا رہا ہوں. دنیا کو چھوڑ کر باپ کے پاس جا رہا ہوں جہاں پاکیزگی اور محبت ہے. اور میرا ایمان ہے کہ جب ایماندار ہمیں چھوڑ کر خداوند کے پاس چلے جاتے ہیں تو ہم ان کے لیے یہ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں کہ ہم اکثر دکھ مناتے ہیں. تو یہ الفاظ ایسے موقعوں پر استعمال کیے جا سکتے ہیں اور اگر ہم واقعی ان سے محبت رکھتے ہیں تو یہ ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ وہ اچھی جگہ پر چلے گئے ہیں اور اس بیماریوں اور مشکلات کی دنیا کو چھوڑ کر ایسی جگہ چلے گئے ہیں جہاں امن اور خوشی ہے. اور لکھا ہے میں مسیح کے پاس جا رہا ہوں، وہ جگہ بہت بہتر ہے. کیا یہ ہمیں اس خیال کا بیان کرتی ہے کہ باپ کے پاس جانے سے مسیح کو مردوں میں سے جی اٹھنے سے جلال ملا اور اسے نئی دنیا کے سر کے طور پر عزت بخشی گئی؟ ہم ان حالات کی تصدیق یوحنا کے 17ویں باب میں مسیح کے ان الفاظ سے کر سکتے ہیں کہ اپنے بیٹے کا جلال ظاہر کر تاکہ بیٹا تیرا جلال ظاہر کرے. یعنی مسیح کو جلال حاصل ہو تاکہ وہ اپنے جلال سے باپ کو جلال دے. چونکہ مسیح کو جلال ملے گا اس لیے شاگردوں کو خوش ہونا جی چاہیے. بالکل ہونا چاہیے. میں ان الفاظ سے متعلق جاننا چاہوں گا باپ مجھ سے بڑا ہے، اس بات کا کیا مطلب ہے؟ اس آیت کو مسیح کی خدائی کی تردید کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے اور دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ مسیح نے خود اپنے سے زیادہ عزت باپ سے منسوب کی. لہٰذا مسیح نے یہ نہیں کہا کہ میرا ان دونوں باپ باتوں میں کیا مجھ سے فرق ہے؟ بڑا ہے، بلکہ اس نے کہا کیونکہ باپ مجھ سے بڑا ہے. اور اس نے کہا میں باپ کے پاس جاتا ہوں کیونکہ باپ مجھ سے بڑا ہے. یہ الفاظ کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں مسیح کی الوہیت کو اجاگر کرتے ہیں یا پھر مسیح کی انسانیت کو. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ مسیح خدا اور انسان دونوں ہے تو ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ
وہ اس کا پیارا بیٹا ہے جو باپ کے سینے میں بستا ہے۔ جی بالکل، کون جانے گا؟ اس کا جواب ہے کہ مسیح اپنی انسانیت میں باپ کے پاس جاتا ہے۔ یہ بات قابل فہم ہے کہ باپ اس سے بڑا ہے، کیونکہ وہ انسانی نقطۂ نظر سے یہ بات کہہ رہا تھا، اور یہ سچ ہے۔ مسیح یہاں انسانی نقطۂ نظر سے کہہ رہا ہے، اور ٹھیک اس ہے۔ کا ثبوت یہ ہے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں، لیکن وہ اپنی الوہیت میں کہتا ہے باپ اور میں ایک ہیں۔ بھائی یوسف، شکریہ، خداوند آپ آپ کا کو بھی برکت دے۔ شکریہ۔ اب وقت ہے کہ قسط کی دہرائی کی ضرور۔ جائے۔ کیا آپ تیار ہیں؟ میرا آپ سے سوال ہے، خداوند یسوع کا اس آیت میں اس روز سے کیا مطلب ہے؟ اس روز تم جانو گے کہ میں اپنے باپ میں ہوں اور تم مجھ میں اور میں تم میں۔ ہم نے سیکھا ہے کہ اس روز سے مراد وہ دن ہے جب روح القدس شاگردوں پر نازل ہوا اور اس کی توسیع 2000 سالوں تک ہوئی۔ وہ روز اس دن سے مختلف ہے جس کا ذکر خطوط میں ہوا جب ہم مسیح کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ یعنی اس روز سے مراد وہ عرصہ ہے جو روح القدس کے نازل ہونے سے شروع ہوا۔ دوسرا سوال ہے، مسیح کے ان الفاظ کا کیا مطلب ہے؟ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو اس بات سے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں خوش ہوتے، کیونکہ باپ مجھ سے بڑا ہے۔ جی بتائیے۔ زمین پر مسیح کو رد کیا گیا اور اس سے نفرت کی گئی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ آسمان پر جا رہا ہے جو ایک جلالی اور مقدس مقام ہے، اس لیے اس نے یہ سمجھا کہ اگر شاگرد واقعی اس سے محبت رکھتے تو انہیں اس کے آسمان پر جانے سے خوش ہونا چاہیے۔ جب اس نے کہا کہ باپ اس سے بڑا ہے، وہ کامل انسان کے نقطۂ نظر سے یہ کہہ رہا تھا، کیونکہ زمین پر وہ کامل انسان تھا۔ اس کے کہنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کی الوہیت باپ سے کم ہے، کیونکہ آسمان اس کی الوہیت سے معمور ہے۔ ٹھیک ہے، خدا آپ کو برکت دے۔ خدا ان کے فضل سے اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ بھائی یوسف، میں خدا آپ کا کو بھی برکت بہت دے۔ مشکور ہوں۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، مسیح کے برکت کے الفاظ یہ ہیں، میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، اپنا ایمان تمہیں دیتا ہوں۔ گناہ کی وجہ سے انسان خدا سے ڈرتا ہے۔ لوگ خدا سے ملنے سے اس لیے ڈرتے ہیں کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ عدالت کرنے والے خدا سے ملیں گے۔ البتہ میرے پاس آج آپ کے لیے خوشخبری ہے، صلیب پر مسیح نے خدا اور ہماری صلح کا انتظام کیا۔ جب آپ مسیح کو اپنے عظیم کفارے کے طور پر قبول کرتے ہیں جو ہمارے گناہ کی خاطر صلیب پر موا، تو آپ گناہوں کی معافی پاتے ہیں جسے نہ ہم مول لے سکتے ہیں اور نہ ہی ہم اپنے کسی عمل سے اسے حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم مسیح کو اور اس کی کامل مصلوبیت کو قبول کرنے سے اپنے گناہوں کی معافی پاتے ہیں۔ اگر آپ ابدی ڈر کے بجائے خدا سے صلح کرنا چاہتے ہیں تو مسیح کو قبول کریں۔ اگر آپ زندگی کے حالات اور مشکلات میں اطمینان حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مسیح کو قبول کریں۔ میں یقین دلاتا ہوں کہ جب آپ مسیح کو دل سے یہ کہتے ہیں، میں تجھے اپنی زندگی کا نجات دہندہ قبول کرتا ہوں، تو آپ اس کے اطمینان کو محسوس کریں گے۔ آج کی قسط کا سوال، وہ کیا ثبوت ہیں کہ مسیح جو مددگار بھیجے گا وہ کوئی دوسرا نبی نہیں بلکہ روح القدس ہے؟ میں سوال پھر سے دہراتا ہوں، سوال غور سے سنیے گا۔ وہ کیا ثبوت ہیں کہ مسیح جو مددگار بھیجے گا وہ کوئی دوسرا نبی نہیں بلکہ روح القدس ہے؟ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ دنیا شاگردوں سے اور مسیحیوں سے کیوں نفرت کرتی ہے؟ کیونکہ وہ دنیا کے نہیں ہیں۔ خداوند کا یہ کہنے کا کیا مطلب ہے؟ اب تم اس کلام کے سبب سے جو میں نے تم سے کیا پاک ہو۔ جب آپ فصل کی بدولت بچ جائیں گے تو مسیح کی تمام خصوصیت آپ کی زندگی میں ظاہر ہوں گی۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ